मेरी वॉइस सोनी में आप दोस्तों को खुश आमदीद कहती हूँ। एक रोज़ की बात है, खाला किसी तकरीब में गई हुई थी कि अचानक राहत घर आ गया। मैं अकेली थी और दोपहर के 3 बज रहे थे। वो सीधा मेरे कमरे में चला आया और मुझे हाथ से पकड़कर मेसेरी पर बिठा दिया। मैं कभी भी इस तरह उससे बेतकल्लफ ना हुई थी और ये एहसास भी था कि घर में दूसरा कोई नहीं है। मैं खौफ से ठंडी पड़ गई। तो वो हंसने लगा। अजीब लड़की हो, अपने होने वाले शोहर से डरती हो। देखो, तुम मेरी होने वाली बीवी हो। काफ़ी देर तक वह मुझसे ऐसे बातें करता रहा और मैं हूँ हाँ में जवाब देती रही। घबराहट के मारे मेरा बुरा हाल था। जी चाहता था कि जल्दी से खाला आ जाएं ताकि मेरी राहत से जान छूट जाए। वो बहुत गौर से मेरा चेहरा देख रहा था। आखिर कहने लगा, तुम मुझसे इतना क्यों शर्माती हो? क्यों इस कदर दूर दूर रहती हो? मुझे ये बात पसंद नहीं है। आज मैं तुम्हारे और मेरे एक दरमियान बेमानी फासलों को मिटा देना चाहता हूँ ताकि तुम बेतकल्फ़ी से मुझसे बात कर सको। मैंने बहुत उसे दामन छुड़ाना चाहा। बदकिस्मती से वो मेरा मंगेतर था और इसी हक के वास्ते से मैं वक्त से पहले सुहागन हो गई। बाबा जान की वफ़ात के बाद अम्मी शदीद हालात के सबब बीमार रहने लगीं। उन्हें टीबी थी। मेरे 8वीं जमात तक पहुँचते पहुँचते वो हिम्मत हार चुकी थी। उनके बाद अब मेरा सबसे करीबी रिश्ता खाला का था। फिर मुझे वो अपने घर ले आईं। खाला का एक ही बेटा राहत और हम दोनों साथ ही पढ़ते थे। जब ज़रा होश संभाला तो खाला हमारी मंगनी करके हर अंदेशे से आज़ाद हुई। उधर ख़ानदान भर में खाला की नेक दिली के चर्चे होने लगे कि उन्होंने रहम दिली से काम लेकर सगी बहन की बेटी को दर दर की ठोकरों से बचा लिया। खालू मेरे चचा थे और एक ही घर में अपने मंगेतर के साथ खेलते हुए बड़ी हो गई। जब रिश्तों की समझ आई तो मंगेतर से हिजाब भी आने लगा और मैं राहत से अलग थलग रहने लगी। उसको शर्मो हया कह लें या खाला की तरबियत, जो अपने सपोत से मेरी मंगनी करके बेज़ाहिर हर अंदेशे से बेनियाज हो गई थी। लेकिन शैतान तो इंसान के पीछे लगा रहता है। जब मौका पाता है वार करने से नहीं चूकता। बेशक मैं राहत से दूरी इख्तियार किए रहती थी, लेकिन बहरहाल वह मेरा मंगेतर था। वो एक खूबरू और दिलकश नौजवान था। हालांकि मुझसे 10 बरस बड़ा था, लेकिन बदकिस्मती से वो मेरा मंगेतर था। क्योंकि एक दिन मुझे अकेला पाकर उसने मेरे साथ वो हरकत की कि उसके बाद तो मेरी ज़िंदगी ही बदल कर रह गई। वो तो चला गया, मगर जब खाला आई तो शाम तक मेरी आंखें रो रो कर सुर्ख हो चुकी थीं। उन्होंने कुछ पूछना चाहा, लेकिन मैं अफसुर्दा थी। खाला की हिम्मत ना पड़ी। वो अक्सर मुझे उदास देखकर ये ख्याल कर लेती थीं कि मुझे अपनी मरहूम माँ की याद आती है। इस पर वह मुझे कुछ ना कहती थीं, अलबत्ता प्यार भरा सलूक ज़्यादा करने लगती थीं। उस दिन भी उन्होंने ऐसा ही किया। मुझे कोई काम ना करने दिया और खाना खुद पकाया। फिर काफ़ी देर तक इधर उधर की बातें करके मेरा जी हल्का करने की कोशिश करती रहीं। मैं कई दिनों इरादा करती रही कि इस वाक़ये का जिक्र खाला से कर दूं, मगर कैसे करती? मैं राहत से डरती थी। तभी ये सोच कर भी चुप हो गई कि खाला के दिल में बुराई डालने से क्या फ़ायदा। अब तो जो होना था वो हो चुका। अब आखिर में तो मैं राहत की ही दुल्हन बनना है। दरअसल मुझ में हिम्मत ना थी। जाने क्यों यतीम बच्चियां बुज़दिल हो जाती हैं, लेकिन कुदरत को मेरी ये राजदारी मंजूर ना थी। उसने खुद मेरा राज अफशा कर दिया। तब खाला ने हैरान होकर पूछा, ये सब क्या है? अपने साहबजादे से पूछिए, वही इस गलती की जिम्मेदारी हैं। खाला ने राहत से पूछा तो वो कस्में खाने लगा, अम्मा मैं कसूरवार नहीं। अनम झूठ बोलती है। न जाने कौन हमारे घर की इज्जत को खाक में मिला गया है और अब ये झूठी तोहमत मुझ पर लगा रही है। मैं किसी गैर का गुनाह अपने सर लेने को हरगिज़ तैयार नहीं, और अगर तुमने मुझे मजबूर किया तो मैं हमेशा के लिए चला जाऊंगा। उसकी बात सुनकर खाला दंग रह गईं। हालांकि मैं सच्ची थी, उनका बेटा झूठा था, मगर उन्होंने एक ही बात की, अगर तुम सच्ची थी और जब मेरे बेटे ने तुम्हारी जानिब हाथ बढ़ाया तो तुमने मुझे तभी क्यों ना आगाह किया इस बात से? अब जबकि राज छुप नहीं रह सकता तो तुम उसका भांडा फोड़ रही हो। मैं जान गई कि खाला पर औलाद की मोहब्बत गालिब आ गई है। यूँ उन्होंने अपनी औलाद को सच्चा और मुझे झूठा करार दे दिया। उनको अपने शोहर से भी खौफ आ रहा था कि उनको मालूम हो गया तो पहली बात यही मुंह से निकालेंगे कि राहत को घर बदर करो। मंगनी तो हो गई है थी, फिर भी सब्र का दामन हाथ से क्यों छूट गया? या फिर बेटे पर इल्ज़ाम ठहराया तो उसे आड़े हाथों लेंगे कि घर में ये क्या तमाशा हो रहा है। खालो गुस्से के बहुत तेज़ थे। सब उनसे डरते थे। खाला ने मुझे ही कसूरवार ठहराया, यहाँ तक कह दिया कि वो लड़का है तो तुम लड़की हो।
اس کے بعد ماں بیٹے نے جو سلوک میرے ساتھ کیا، میرا تو کلیجہ منہ کو آنے لگا۔ دونوں نے طوطے کی طرح میری طرف سے آنکھیں پھیر لیں۔ میں ہی بد کردار ٹھہرائی گئی۔ میں خالہ کی بے رخی سے رو رو کر دیوانی ہوئی جاتی تھی۔ مجھے راحت کی بے وفائی سے زیادہ خالہ کی محبت کے چھن جانے کا دکھ تھا۔ اب رہ ہی کیا گیا تھا میری دنیا میں؟ ایک خالہ کی محبت کا سہارا بچا تھا، سو وہ بھی ٹوٹ گیا۔ میرے دل سے راحت کے لیے بد دعائیں نکلنے لگی تھیں۔ سوچتی تھی کہ اگر میں پسند نہ تھی تو مجھ سے منگنی کرتا، منع کر دیتا۔ یہ سب چال چلنے کی کیا ضرورت تھی؟ اس نے صاف کہہ دیا کہ میں کسی اور کا پھندہ اپنے گلے میں نہیں ڈال سکتا، اور میں ہرگز اس لڑکی سے شادی نہیں کروں گا۔ پھر مجبور ہو کر انہوں نے ایک لیڈی ڈاکٹر کا سہارا لیا جو ان کی جاننے والی تھی۔ اس کو عزت و ناموس کا واسطہ دیا اور بڑی مشکل سے رضامند کیا۔ یوں انہوں نے ناموسی تو بچائی، لیکن ایک گناہ کبیرہ اپنے سر لے لیا، اور اس بات سے خالو کو بھی آگاہ نہ کیا۔ خالہ میری یہ گناہ جانتی تھی، پھر بھی مجھ سے پوچھا اگر کوئی پسند ہے تو میں تمہاری اس سے شادی کر دیتی ہوں تاکہ دوبارہ ایسا واقعہ نہ ہو۔ میں کیا جواب دیتی؟ میری تو زبان پتھر کی ہو گئی تھی۔ اب مجھے گھر میں رکھنا ان کے لیے خطرہ تھا، لہٰذا کوشش کر کے میرا رشتہ تلاش کیا اور میری شادی کر دی۔ خالو ایسا نہ چاہتے تھے، مگر بیٹے کے انکار سے مجبور ہو گئے تھے۔ خالہ کے بیٹے نے سوچا تھا اس کا شوہر سہاگرات کو ہی نکال دے گا، مگر ایسا کچھ نہ ہوا۔ وہ مجھے پا کر خوش ہو گئے اور میرے ساتھ پیار محبت سے پیش آئے، اور بعد میں بھی بہت اچھا رکھا، ہر طرح کا سکھ اور آرام دیا۔ ان کی محبت اور تحفظ پا کر میں پچھلے داغ کو بھول گئی، اور اب میں اپنے خاوند کے ساتھ خوش و خرم زندگی گزار رہی تھی۔ بچپن سے یتیمی کی زندگی ملی تھی، سوچا کرتی کہ برے دنوں کے بعد اچھے دن بھی ضرور آئیں گے۔ دن سکون سے گزر رہے تھے، مگر یہ میری خام خیالی تھی، کیونکہ وقت ایک سا نہیں رہتا۔ شوہر کے گھر میں میرے لیے سکھ کی گھڑیاں بہت کم تھیں، چونکہ خالو سگے چچا تھے۔ اگرچہ انہوں نے مجھے بیٹی کی طرح رخصت کیا تھا، لیکن میری شادی کے بعد ان کو احساس ہوا کہ جو پیار ایک بیٹی کو دیا جاتا ہے ویسا پیار مجھے نہیں دے سکے۔ انہیں اپنی خفت کا تب احساس ہوا کہ جب میں ان کے گھر سے رخصت ہو گئی تھی۔ وجہ یہ تھی کہ میں نے ان کی خدمتیں میں کبھی غفلت نہ کی تھی، ہر وقت ان کی تابعداری کیا کرتی تھی، ان کے سارے کام بہت خلوص اور نیک نیتی سے کرتی تھی۔ وہ اکثر میرے گھر آتے اور کہتے کہ بیٹی میرا گھر تیرا ہے اور میں تمہارے باپ جیسا ہوں، لہٰذا تمہاری خیر خبر لینا میرا فرض بنتا ہے۔ وہ جب بھی میرے گھر آتے تو خالہ کو مجبور کرتے کہ چلو بیٹی کو لے آتے ہیں، اس کا ہمارے سوا اور کوئی ہے بھی نہیں۔ مگر خالو کو اندر کے معاملے کا تو کوئی علم نہ تھا۔ خالہ آنے سے انکار کرتی تو ان کو بلا بھلا کہتے اور خود مجھے لینے آ جاتے۔ بے شک خالہ دل سے یہی چاہتی تھیں کہ میں ان کے گھر نہ آؤں تاکہ میرا سامنا ان کے بیٹے سے نہ ہو، مگر خالو کے سامنے مجبور ہو جاتی۔ خالو کو اس بات کا بھی بہت دکھ تھا کہ ان کے بیٹے نے مجھ سے شادی سے انکار کیا تھا۔ بہرحال جس بات کا مجھے ڈر تھا وہ ہو کر رہی۔ ایک روز میں چھت پر خالو کے کپڑے پھیلانے گئی تو راحت اوپر آ گیا۔ خالہ سو رہی تھیں اور خالو گھر پر نہ تھے۔ کہانی کا سیکنڈ پارٹ سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔